इस वक्त बैरिस्टर गौर साहब अहम तरीन प्रेस कॉन्फ्रेंस करने के बाद बाहर आए। बैरिस्टर गौर साहब, एक तरफ आप लोग कराची जा रहे हैं, दूसरी तरफ आपका तहफ़्फ़ुज़ आइन क़ानून मूवमेंट की जमातें इस वक्त रोड के ऊपर हैं, पुलिस जगह जगह पे नाके लगा रही है, गिरफ्तारियों का सिलसिला भी है। दूसरी तरफ हुकूमत आपको कहती है कि हम मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं। तो ये सारा तनाज़ुर कैसा देख रहे हैं? एक तरफ गिरफ्तारियां, पुलिस, रास्ते बंद हो रहे हैं, दूसरी तरफ हुकूमत बड़ी अच्छी बन रही है कि मुज़ाकरात करें। सारी बातें अलग अलग है। जहाँ तक सीएम साहब का ताल्लुक है, अल्हम्दुलिल्लाह वो जा रहे हैं। कल इंशाल्लाह ताला वो कराची जाएंगे, कराची में बेहतरीन बाहर जाएंगे ऑब्वियसली, और वहाँ उनके प्रोग्राम है, 12 को वापस आएंगे और उनका पूरा एक शेड्यूल पे हुआ है इंशाल्लाह ताला। पानी पुलिस वहाँ कर रही है और बेहतरीन इंशाल्लाह ताला ये होगा जो खान साहब ने इंस्ट्रक्शन दी है स्ट्रीट मूवमेंट्स की, ये वही है। इसी तरीके से जो है ये चकज़ै साहब भी गए हैं, हमारी टीम अलायंस वाली, वो भी जीटी रोड पर है। देखिए, हुकूमत से मैं ये ज़रूर कहूँगा कि पब्लिक को कभी नहीं रोकते, आवाम की आवाज़ को कभी नहीं दबाते। आवाम को आप रास्ता देंगे वरना रास्ता खुद निकलता है। आप कब तक रोकेंगे? देखो 3 साल हो गए, जब लोग निकलते हैं पुरअमन निकलते हैं। रोड पे जाना हर किस्म का हक है। हमसे पहले इस रोड पे बाकी पार्टीज़ भी जा चुकी, नवाज शरीफ जा चुके हैं, बेनज़ीर साहिबा मोहतरमा शहीद जिबा जा चुकी है, बाकी लोग सारे जा चुके हैं। यही आवाम का रास्ता है, इनको जाना चाहिए और इंशाल्लाह ताला तहरीक बढ़ेगी। ये 8 फरवरी को हमारी है वो शटर डाउन है और पहिया जाम हड़ताल होगी, और वो इस पर्पज़ के लिए हम कर रहे हैं कि आवाम जिसको वोट दे वो उसके हक में वोट काउंट होना चाहिए, वोट पे डाका नहीं डालना चाहिए। और हम ये तो नहीं कह रहे कि हमारे हक में हो, हम तो कहें जिसकी भी हक में, चाहे वो आपके हक में हो चाहे वो हमारे हक में हो, लेकिन अब बस होने चाहिए। इवेंचुअली 75 साल के बाद, ख़ास कर जब 72 घंटों में अल्लाह ने पाकिस्तान को इतना बड़ा मुकाम दिया, सारी कौम की दुआओं के साथ, और इसमें हमारी काविशें भी शामिल थी और हमारा सपोर्ट भी शामिल था। इसके बाद इसको डाइवर्ट न करे, आओ पाकिस्तान को एक और लाइन पे ले जाएं जिसमें शख्सी आज़ादी 8 फरवरी से असीरान की भी रिहाई हो। देखो, मैं ज़रूर कहूँगा हमारी जो असीरान जेलों में बंद है उसमें 7-7, 8-8 केस में कन्विक्ट हो गए, 7-8 केस और मज़ीद कन्विक्ट हो गए। 100 से सालों से ज़्यादा की कन्विक्शन जा रही है। ये बड़ा इनह्यूमन ट्रीटमेंट, इसको आप ख़त्म अच्छा, बैरिस्टर साहब ये बताइएगा कि पीटीआई किस से बात करना चाह रही, कौन बात करेगा? कंफ्यूजन देखो, कंफ्यूजन कोई नहीं होना चाहिए। देयर इज सिंपल वन पॉइंट अगर मैं आपको कहूँ वो ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ डायलॉग के सिलसिले में जो कुछ करना है, बात करनी है, वो चकज़ै साहब ने करनी है और उन्होंने कहा है, खान ने उनको अच्छा सर, जिस फोरम पे भी बात होती है, मुख्तलिफ जो आज़ाद लोग हैं वो भी कोशिश कर रहे हैं, चकज़ै साहब को एंगेज करने की कोशिश करते हैं, वो भी नहीं जाते। तो क्या कोई पीटीआई की कोई शर्त है, किसी शर्त पे आप मुज़ाकरात पहली तो हम ये कह रहे हैं कि देखें ना, बुशरा बीबी की फैमिली की मुलाकात हो, खान साहब से मुलाकात हो, खान साहब से लीडरशिप की मुलाकात कराए, खान साहब से चकज़ै साहब और उनकी मुलाकात कराए ताकि कोई क्लैरिटी ले आगे बढ़े। और अगर आप मुलाकात तक नहीं करा सकते, आप केस आफ्टर केस पे उनको कन्विक्ट करा रहे हैं, तो हालात कैसे? अच्छा बैरिस्टर साहब, उन्होंने कल ये फैसला किया है कि अपोजिशन एक कमेटी बनाएगी और ये जाएंगे लाहौर में, कोट लखपत जेल में जो आपके पीटीआई के कैदी हैं उनसे मुलाकात करेंगे और वहाँ से एक कमेटी तश्कील देगी। मैं उनकी देखो, मैं जो लोग अपनी तरफ से कोई काविश कर रहे हैं तो मैं उनको कंडेम भी नहीं करता, लेकिन उन लोगों का मैं हम हिस्सा भी नहीं है। वो जो लोग अपनी तरफ से कर रहे हैं मैं उन पे कमेंट नहीं कर सकता। अपोजिशन की अगर कोई कमेटी उस नहीं, कमीशन हमारी कोई ऐसी कमेटी नहीं है। अपोजिशन इस वक्त जो है ना, अपोजिशन मींस पीटीआई, और पीटीआई की कोई ऐसी कमेटी नहीं है जो हम लेके जाएंगे किसी पर्पस के लिए कोट लखपत जेल। दो हमारी ख्वाहिश है कि हम कोट लखपत जेल जाए। मैंने बड़ी मरतबा कोशिश की है, मैंने मैसेज भेजा है, हसन नियाज़ी साहब के साथ मैसेज भेजा। जब मैंने मैसेज आया, हर मरतबा मुझे ये मैसेज आया कि नहीं जी, वो सिर्फ जुमे को आप मिल सकते हैं, बंदा मिल सकता है और सिर्फ फैमिली मिल सकती है, आपको इजाज़त नहीं है। मैं चाहे उससे बाकी असीरान के साथ तरफ कोशिश की है। अब इस मरतबा मैं नेक्स्ट वीक जा रहा हूँ, कोशिश करूँगा मुलाकात। अच्छा बैरिस्टर साहब, ये बात हो रही है कि इस हफ्ते आपकी मुलाकात मुतवक्की है, जो आइंदा हफ्ता है, तो आपसे किसी ने रब्ता किया मुलाकात? देखो, लोग अपनी तरफ से जब भी स्टेट मीडिया पे देते हैं या अदरवाइज सोशल मीडिया पे दे, मैं रिस्पॉन्ड नहीं करता। मैं रिस्पॉन्ड करने पे आ जाऊँ तो समटाइम मैं देखता हूँ कि सुबह से शाम तक मुझे सैकड़ों चीज़ें डिनाई करनी पड़ती। सर, स्पीकर की जानिब से कोई मुज़ाकरात की कोई मुज़ाकरात देखो, मुज़ाकरात मेरे ख्याल से तो कोई डेंड की तरफ चला गया है, क्योंकि अब मैं नहीं समझता, पता नहीं किस तरह रिवाइवल इसकी होगी। लेकिन
جو اگر کچھ بھی ہے چکزئی صاحب کریں گے اور علامہ صاحب کریں گے. گور صاحب منڈی کا گور صاحب 11ویں سالگرہ 92 کی 11ویں سالگرہ آپ کا پیغام ہے. 92 کو میں 11ویں سالگرہ کی مبارکباد پیش کرتا ہوں, ان کے انتظامیہ کو مبارکباد پیش کرتا ہوں, ان کے سارے جرنلسٹ اور اس کے اسٹاف کو میں مبارکباد پیش کرتا ہوں. بڑی اچھی جرنلزم کی ہے انہوں نے, ہمیشہ سے فیئر اور بیلنس ہو کے رپورٹنگ کی ہے اور ہماری بات کو بھی عوام تک پہنچایا ہے. ہم آپ کے بڑے مشکور ہیں, ہمیشہ جیتے رہو. بس ایک منٹ صرف مجھے دینا آپ نے. اوکے, آپ کے لیے کتنی دیر سے بیگ اٹھا کے کھڑا ہے؟ جی آصف کیسر صاحب کہاں؟ چیئرمین تحریک انصاف بیرسٹر گوہر اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں. بیرسٹر گوہر صاحب, اسپیکر نے کہا ہے کہ ہمیں پرائم منسٹر کی طرف سے گو ہیڈ مل گیا, گرین سگنل مل گیا, مذاکرات میں کیا رکاوٹ ہے؟ دیکھو ان کو گرین سگنل ملا ہوگا. جہاں تک ہمارا تعلق ہے, ہم کیٹیگوریکلی کہہ چکے ہیں کہ چکزئی صاحب کے پاس یہ مینڈیٹ ہے اور چکزئی صاحب نے کہا ہوا ہے کہ جی ہم مذاکرات کے لیے تیار ہیں. لیکن دیکھو سب سے پہلے تو یہ خان صاحب کے ساتھ بات ہی نہیں ہو رہی, خان صاحب کے ساتھ ملاقات ہی نہیں ہو رہی, بشرا بی بی کی فیملی کی ان سے ملاقات نہیں ہو, خان صاحب کی فیملی کی ملاقات نہیں ہو رہی. تو جب تک یہ ملاقاتیں بند ہو کس طریقے سے ڈائلاگ ہوگا؟ دوسری بات یہ کہ اگر آپ کہیں گے ایک کر رہا ہے کہ جی 5 بڑوں کی ملاقات ہو, کوئی کہتا ہے وزیر اعظم کر رہا ہے, کوئی اسپیکر کر رہا ہے, تو ایسے میں آپ پھر مذاکرات میں نہیں سمجھتا کہ اب کوئی وائبل آپشن رہا ہے. اسپیکر نے کہا ہے کہ میں منتخب نمائندوں سے مذاکرات کروں گا, غیر منتخب نمائندوں سے مذاکرات نہیں ہوں. دیکھو میں سمجھتا ہوں کہ اگر مذاکرات اس طرح بڑھے تو پھر میں نہیں سمجھتا کہ یہ مختلف شرائط کس طرح سے آ رہے ہیں. لیکن anyway دیکھتے ہیں ڈاؤن کیا شرائط ختم ہو سکتی ہیں ملاقات کی؟ راستہ کیا ہے؟ پہلے سب سے پہلے خان صاحب کی ملاقات ہو, خان صاحب کے ساتھ ملاقات ہو, بشرا بی بی کی فیملی کی ملاقات ہو, پھر اس کے بعد اگر ملاقات ہو جاتی ہے تو ملاقات ہو جاتی ہے تو پھر چکزئی صاحب انشاءاللہ اس پہ پوری اسٹیٹمنٹ. آپ کیوں پی ٹی آئی کیوں نہیں اختیار ان کو کسی بات چیت کا؟ نہیں, اختیارات سارے خان صاحب کے پاس ہے. دیکھو ایک چیز دیکھیں, ہم نے کوئی فیصلہ آج تک نہیں کیا مگر وہ جو خان صاحب نے کہا. خان صاحب جو فیصلہ کرتے ہیں, چاہے وہ جیل کے اندر تھے چاہے جیل کے باہر, چاہے وہ چیئرمین کا نام کے ساتھ نہیں, وہ چیئرمین تھے, وہ چیئرمین ہے, وہ چیئرمین رہیں گے. پارٹی پالیسی اور احکامات دینا یہ اس کی ثوابدید ہے اور خان صاحب ہی دیتے رہے. انہی کے فیصلے ہوتے, باقی کسی کے نہیں. یہ بھی فیصلہ انہی کا تھا کہ چکزئی صاحب کریں گے, یہ خان صاحب کا. ذاتی رائے کیا آپ کی مذاکرات شروع ہونا وہی چاہیے؟ جو خان صاحب کے فیصلے وہی میری. جی, جو اسپیکر نے کہا ہے کہ میں منتخب نمائندوں سے مذاکرات کروں گا, غیر منتخب نمائندوں سے مذاکرات نہیں ہوں. دیکھو میں سمجھتا ہوں کہ اگر مذاکرات اس طرح بڑھے تو پھر میں نہیں سمجھتا کہ یہ مختلف شرائط کس طرح سے آ رہے ہیں. لیکن anyway دیکھتے ہیں ڈاؤن کیا شرائط ختم ہو سکتی ہیں ملاقات کی؟ راستہ کیا ہے؟ پہلے سب سے پہلے خان صاحب کی ملاقات ہو, خان صاحب کے ساتھ ملاقات ہو, بشرا بی بی کی فیملی کی ملاقات ہو, پھر اس کے بعد اگر ملاقات ہو جاتی ہے تو ملاقات ہو جاتی ہے تو پھر چکزئی صاحب انشاءاللہ اس پہ پوری اسٹیٹمنٹ. آپ کیوں پی ٹی آئی کیوں نہیں اختیار ان کو کسی بات چیت کا؟ نہیں, اختیارات سارے خان صاحب کے پاس ہے. دیکھو ایک چیز دیکھیں, ہم نے کوئی فیصلہ آج تک نہیں کیا مگر وہ جو خان صاحب نے کہا. خان صاحب جو فیصلہ کرتے ہیں, چاہے وہ جیل کے اندر تھے چاہے جیل کے باہر, چاہے وہ چیئرمین کا نام کے ساتھ نہیں, وہ چیئرمین تھے, وہ چیئرمین ہے, وہ چیئرمین رہیں گے. پارٹی پالیسی اور احکامات دینا یہ اس کی ثوابدید ہے اور خان صاحب ہی دیتے رہے. انہی کے فیصلے ہوتے, باقی کسی کے نہیں. یہ بھی فیصلہ انہی کا تھا کہ چکزئی صاحب کریں گے, یہ خان صاحب کا. ذاتی رائے کیا آپ کی مذاکرات شروع ہونا وہی چاہیے؟ جو خان صاحب کے فیصلے وہی میری. جی, جو